नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामी बातें चैनल की तरफ से तमाम देखने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। हम उम्मीद करते हैं आप सब दोस्त व अहबाब खैर व आफियत से होंगे और साथ ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हजूर दुआ करते हैं कि वो हमेशा आपको खैर व आफियत के साए तले रखिए। आज हम आपके लिए एक ऐसा ख़ास एक बहुत ही मुजरब वजीफ़ा लेकर आए हैं जो उन लोगों के लिए है जो कर्ज़ों के बोझ तले डूबे हुए हैं और जिनको उसकी सख्त ज़रूरत है। बहुत से लोग ये शिकायत करते हैं उनके हाथ में पैसा नहीं टिकता, जो कमाते हैं साथ ही खर्च हो जाता है। गोया कि ऐसे लोगों के रिज़्क़ में बरकत नहीं पाई जाती। इस मसले में मुब्तला अफराद रोज़ाना रिज़्क़ व रोज़गार के लिए ये मुजरब अमल लाजमी करें और अपनी ज़िंदगी में ही अनोखे कमालात देखें। आज की वीडियो में रिज़्क़ व रोज़गार के हवाले से ये जो मुजरब अमल आपको बताने जा रहे हैं, पहले अल्लाह वालों का रिज़्क़ से मुतल्लिक एक सबक आमोज़ वाक़या मेरे जहन में आ रहा है, तो सोचा ये वाक़या आपके साथ शेयर करता चलूँ। अल्लाह वालों के हदिया की बरकत भी इंसान के रिज़्क़ में वुसअत का ज़रिया बन जाती है। जैसा कि हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का एक मुरीद बड़ा ही परेशान होकर आपसे कहने लगा, हज़रत हज का इरादा है और दिल चाह रहा है लेकिन कुछ भी पास नहीं है। तो उन्होंने फरमाया, फिर तुम हज पर जाओ और मेरी तरफ से ये दीनार अपने पास रखो। उसने कहा, बहुत अच्छा हजूर। वो हज़रत रहमतुल्लाह अलैह से दिनार लेकर बाहर निकला। अभी बस्ती के किनारे पर ही था तो क्या देखता है कि एक काफ़िला जा रहा है। उसने भी काफ़िले वालों को सलाम किया और उन्होंने जवाब दिया। फिर पूछा, भाई बताओ कहाँ का इरादा है? तो उन्होंने कहा, हजूर हज पर जा रहा हूँ। और आप? तो काफ़िले वालों ने कहा, हम भी हज पर जा रहे हैं। तो उसने कहा, मैं भी हज पर जा रहा हूँ, मगर मैं तो पैदल चलूँगा। वो कहने लगे, एक आदमी ने हमारे साथ जाना था और इत्तफाक से बेचारा बीमार हो गया, जिसकी वजह से वो पीछे रह गया है और उसका ऊँट हमारे साथ खाली है। आप अगर चाहो इस पर सवार हो सकते हो। वो शख्स उस ऊँट की पीठ पर बैठ गया और जब काफ़िले वाले रुकते और खाना पकाते तो इस शख्स को भी अपना मेहमान समझकर साथ खिला देते। पूरे हज का सफ़र इसी तरह तय किया। आखिरकार उनके साथ हज करके वापस आया और उन्होंने बस्ती के किनारे इस शख्स को उतार दिया। उसको कहीं भी खर्च करने की ज़रूरत पेश न आई। शेख की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, हज़रत अजीब हज था। मैं तो मेहमान ही बनकर फिरता रहा और अब घर वापस पहुंच गया। हजरत ने फरमाया कि तुम्हारा कुछ खर्च हुआ? तो अर्ज किया, कुछ तो खर्च नहीं हुआ हजूर। तो हजूर फरमाने लगे, मेरे दिनार मुझे वापस कर दो। अल्लाह वालों का एक दिनार भी खर्च नहीं होता। बरकत ऐसी होती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दिनार को खर्च ही नहीं होने देते। ये माल में बरकत ही थी जो अल्लाह ताला ने अता फरमाई थी। बहुत से लोगों को ये शिकायत करते हुए हमने देखा है कि उनके हाथ में पैसा तो बहुत आता है लेकिन टिकता नहीं है। गोया कि ऐसे लोगों के रिज़्क़ में बरकत नहीं पाई जाती। इस मसले में मुब्तला अफराद रोज़ाना बाद अज़ नमाज फ़जर और बाद अज़ नमाज अशा 1100 मरतबा या गनी हो या गनियों का विर्द करे तो आप देखिए इंशाअल्लाह रिज़्क़ में बरकत भी पैदा हो जाएगी और पैसा भी आपके पास टिकना शुरू हो जाएगा। ये मुजर्रब वजीफ़ा है और रिज़्क़ में बंदिश ख़त्म करने का बेहतरीन इलाज भी। जो दुकानदार और ताजर शटल खोलने से पहले 70 मरतबा या गनियो पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके कारोबार में बरकत अता फरमा देंगे और कभी भी नुकसान का एहतमाल ना होगा। जुमेरात के दिन या जुमा की रात में 19,000 मरतबा इस इस्म बारी का विर्द करना और हमेशा इस अमल को जारी व सारी रखना इंसान को गैब से इस कदर मालो दौलत अता कर देता है कि वो सोच भी नहीं सकता। ये बड़ा ही मुजर्रब अमल है।
کئی لوگ اس سے مستفید ہوتے ہم نے دیکھے ہیں۔ جس شخص کی دکان نہ چلتی ہو یا آمدن بہت کم ہو یا دکان پہلے بہت چلتی تھی اور اب آمدن اچانک سے کم ہو گئی ہو، اسے بھی چاہیے صبح دکان کھول کر سکون سے روزانہ 1000 مرتبہ یا غنیوں کا ورد کرے اور دکان کا کاروبار بھی ساتھ ساتھ کرتا رہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے انشاءاللہ اللہ رب العزت اس کے کاروبار میں ترقی اور برکت عطا فرما دیتے ہیں۔ جب کسی سے قرض لیتے ہیں اور قرض لینے والے سے وعدہ کرتے ہیں کہ اتنی دیر میں قرض واپس کر دیں گے، تب کوشش کیا کریں جو مدت مقرر کی ہوتی ہے اس کے دورانیہ کے اندر اندر آپ قرض کو لوٹا دیں، اور جب قرض دینے کی باری آتی ہے تو قرض ہم سے لیٹ ہو جاتا ہے، جس کی بدولت کافی پریشانیاں وجود میں آ جاتی ہیں۔ بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ بات لڑائی جھگڑے تک پہنچ جاتی ہے۔ اس کے ساتھ جو قرض دینے والا ہوتا ہے اسے بھی چاہیے ذرا صبر تحمل سے کام لے، کیونکہ جب آپ کسی کو قرض دیتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے اس سے آپ کو دنیاوی فائدہ نہیں ہوتا، اس سے ایک دوسرے کے دل میں اعتبار بڑھتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ قرض ادا کریں گے، جب تک مقروض کے پاس رہے گا اتنے ہی دن آپ کو اس قرض کے برابر اللہ رب العزت ثواب عطا فرماتے رہیں گے۔ یعنی کہ جب آپ کسی کو قرض دیتے ہیں اور جب تک وہ لینے والا قرض آپ کو ادا نہیں کرتا تب تک نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا ہے۔ اس لیے آپ بھی صبر سے کام لیا کریں۔ جب ہم کسی سے قرض لیتے ہیں اور مرنے سے پہلے اس کو ادا نہیں کیا جائے تو یہ ایک بہت بڑا بوجھ ہوتا ہے جس کا ہم کو آخرت میں حساب دینا پڑے گا۔ اس لیے بہتر ہے آپ ایسے کام ہی نہ کرو جس سے آپ کو قرض لینے کی ضرورت پڑے اور کسی سے قرض لے کے دیا جائے۔ نماز عشاء کے بعد آپ نے قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جانا ہے اور 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر، یہ درود وہی جو نماز میں بھی پڑھا جاتا ہے۔ 11 بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ سورہ نصر، یہ آپ کو پارہ نمبر 30 میں ملے گی، اس کو آپ نے پڑھ لینا ہے۔ اس سورت کو پڑھنا ہے 41 مرتبہ۔ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ آپ یہ وظیفہ کریں، آپ نے 41 دن کی نیت سے کرنا ہے۔ آپ نے یہ عمل جب شروع کرنا ہے تو اس کی نیت 41 دن کی ذہن میں رکھیے گا۔ عشاء کی نماز کے بعد 41 دن یہ سورت پڑھنی ہے اور اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی ساتھ پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کریں گے تو اس عمل کی برکت سے آپ کے سر سے جتنا بھی قرض ہوگا اس عمل سے اللہ رب العزت ادا کرنے کے اسباب پیدا فرما دیں گے۔ یہ آج کا وظیفہ تھا جو آپ کو بتانا تھا۔ اس وظیفے کی ہر کسی کو اجازت ہے، کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی بھی یہ وظیفہ کر سکتا ہے۔ جو خواتین اس عمل کو مسلسل 41 دن تک نہیں کر سکتی، جو دن آپ کے رہ جائیں آپ ان کو بعد میں پورا کر سکتی ہیں، لیکن آپ نے یہ عمل 41 دن تک ضرور پورا کرنا ہے، اور انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کے اوپر جتنا بھی قرض ہوگا اللہ رب العزت کی ذات عطا کرنے کے اسباب اپنے علم غیب سے پیدا فرما دیں گے۔ ہم امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، آپ سے درخواست ہے سوشل میڈیا پر شیئر ضرور کریے گا تاکہ آپ کے دوست احباب عزیز و اقارب بھی اس سے بہتر طور پر رہنمائی حاصل کر سکیں۔ ہمارے اس چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔